मौसम सरमा की एक इंतहाई ठिठुरती शाम थी जब मेरी वफ़ात हुई। उस दिन सुबह से बारिश हो रही थी। बीवी सुबह डॉक्टर के पास लेकर गई। डॉक्टर ने दवाएं तब्दील की मगर मैं खिलाफ़े मामूल खामोश रहा। दोपहर तक हालत और बिगड़ गई। जो बेटा पाकिस्तान में था वो एक तरबियती कोर्स के सिलसिले में बैरूने मुल्क था। छोटी बेटी और उसका मियाँ दोनों यूनिसेफ के सर्वे के लिए कराची ड्यूटी पर थे। लाहौर वाली बेटी को मैंने फ़ोन ना करने दिया कि उसका मियाँ बेहद मसरूफ़ शख्स है और बच्चों की वजह से उसको खुद ही आना मुश्किल है। रहे दो लड़के जो बैरूने मुल्क हैं तो उन्हें परेशान करने की कोई ज़रूरत या तुक ही ना बनती थी। मैं मेरी बीवी घर पर थे और एक मुलाजिम जो शाम ढले अपने घर चला जाता था। असर ढलने लगी तो मुझे महसूस हुआ कि नकाहत के मारे बात करना मुश्किल हो रहा है। मैंने अपनी पुरानी डायरी निकाली, बीवी को पास बिठाकर रकूम की तफासील बताने लगा जो मैंने वसूल करना थी और जो मुझे दूसरों को अदा करना थी। बीवी ने हल्का सा एहतजाज किया, ये तो आपकी पुरानी आदत है, ज़रा भी कुछ हो तो डायरी निकाल कर बैठ जाते हैं। मगर उसके इस एहतजाज में पहले वाला यकीन नहीं था। फिर सूरज गुरूब हो गया, तारीकी और सर्दी दोनों बढ़ने लगी। बीवी मेरे लिए सूप बनाने किचन में गई और उसकी गैर हाजिरी में मैंने चंद उखड़ी उखड़ी सांसें लीं और मेरी ज़िंदगी का सूरज डूब गया। मुझे महसूस हो रहा था कि मैं आहिस्ता आहिस्ता अपने जिस्म से बाहर निकल रहा हूँ। फिर जैसे हवा में तैरने लगा और छत के करीब जा पहुँचा। बीवी सूप लेकर आई तो एक लम्हे के लिए उस पर सख्ता सा तारी हो गया और फिर वो धाड़े मार मार कर रोने लगी। मैंने बोलने की कोशिश की। ये अजीब बात थी कि मैं सब कुछ देख रहा था मगर बोल नहीं सकता था। लाहौर वाली बेटी रात के पिछले पहर पहुंच गई थी। कराची से छोटी बेटी और उसके मियाँ सुबह की पहली फ़्लाइट से पहुंच गए। बेटे तीनों बैरूने मुल्क थे। वो जल्द से जल्द भी आते तो 2 दिन लग जाने थे। दूसरे दिन असर के बाद मेरी तदफीन कर दी गई। शायर, अदीब, सहाफ़ी, सिविल सर्वेंट सबकी नुमाइंदगी अच्छी खासी थी। गांव से भी तकरीबन सभी लोग आए थे। ननियाल वाले गांव से मामूजाद भाई भी मौजूद थे। लहद में मेरे ऊपर जो सिलें रखी गई थी मट्टी उनसे गुजर गुजर कर अंदर आ गई थी। बाएं पाँव का अंगूठा जो ऑर्थराइटिस का शिकार था मट्टी के बोझ से दर्द कर रहा था। फिर एक अजीब कैफियत तारी हो गई। शायद फरिश्ते आन पहुँचे थे। इसी कैफियत में सवालो जवाब का सेशन हुआ। ये ख़त्म हुई कैफियत तो मुझे महसूस हो रहा था कि चंद ही लम्हे गुजरे हैं, मगर मुझे बताया गया कि 5 बरस गुजर चुके हैं तुम्हें फोत हुए। फिर उन्होंने मुझे एक अजीब पेशकश की, हम तुम्हें कुछ अरसे के लिए वापस भेज रहे हैं। तुम वहाँ दुनिया में किसी को नज़र नहीं आओगे। घूम फिर कर अपने प्यारों को देख लो। फिर अगर तुमने कहा तो तुम्हें दोबारा नॉर्मल ज़िंदगी दे देंगे, वरना वापस आ जाना। मैंने ये पेशकश गनीमत समझी और हाँ कर दी। फिर एक मदहोशी की हालत सी छा गई। आंख खुली तो मैं अपनी गली में खड़ा था। आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता अपने घर की जानिब चला। रास्ते में कर्नल साहब को देखा, घर से बाहर खड़े थे। इतने ज़्यादा बूढ़े लग रहे थे। ख्वाजा साहब बेगम के साथ वॉक करने के लिए निकल रहे थे। अपने मकान के गेट पर पहुंचकर मैं ठिठक गया। मेरे नाम की तख्ती गायब थी। पोर्च में गाड़ी भी नहीं खड़ी थी। वफ़ात से चंद हफ्ते पहले ताज़ा मॉडल की ख़रीदारी की थी। धचका सा लगा, गाड़ी कहाँ गई होगी। बच्चों के पास तो अपनी अपनी गाड़ियाँ थीं, तो फिर मेरी बीवी जो कि अब बेवा थी, क्या गाड़ी के बगैर थी? दरवाज़ा खुला था। मैं सबसे पहले सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर अपनी लाइब्रेरी में गया। ये क्या, किताबें थीं ना अलमारियाँ। राइटिंग टेबल, उसके साथ वाली महंगी कुर्सी, सोफ़ा, आला मरकज़ी मुलाजमत के दौरान जो शील्डें और यादगारें मुझे मिली थीं
اور الماریوں کے اوپر سجا کر رکھی ہوئی تھی بے شمار فوٹو البم، کچھ بھی تو نہیں تھا وہاں۔ مجھے فارسی کی قیمتی ایران سے چھپی ہوئی کتابیں یاد آئیں، دادا جان کے چھوڑے ہوئے قیمتی قلمی نسخے، گلستان سعدی کا نادر نسخہ جو سونے کے پانی سے لکھا ہوا تھا اور دھوپ میں اور چھاؤں میں الگ الگ رنگ کی چھپائی دکھاتا تھا۔ دادا جان اور والد صاحب کی ذاتی ڈائریاں سب غائب تھیں۔ کمرہ یوں لگتا تھا گودام کے طور پر جیسے استعمال ہو رہا ہو۔ سامنے والی پوری دیوار پر جو تصویر 15,000 روپے سے لگوائی تھی وہ جگہ جگہ سے پھٹ چکی تھی۔ میں پزمردہ ہو کر لائبریری سے باہر نکل آیا۔ بالائی منزل کا یہ وسیع و عریض لاؤنج بھائیں بھائیں کر رہا تھا۔ یہ کیا؟ اچانک مجھے یاد آیا کہ میں نے چکوال سے رنگین پایوں والے سوت سے بنے ہوئے 4 پلنگ منگوا کر اس لاؤنج میں رکھے تھے۔ شاعر برادری کو یہ بہت پسند آئے تھے، وہ بھی غائب تھے۔ برسوں میں اتنی تبدیلی ہو گئی تھی، میری آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ نیچے گراؤنڈ فلور پر آیا، بیوی اکیلی کچن میں کچھ کر رہی تھی۔ میں نے اسے دیکھا، 5 برسوں میں اتنی تبدیل ہو گئی تھی۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کیسے پوچھوں کہ گھٹنوں کے درد کا کیا حال ہے؟ ایڑیوں میں بھی درد محسوس ہوتا تھا۔ دوائیں باقاعدگی سے میسر آ بھی رہی تھیں یا نہیں؟ میں اس کے لیے باقاعدگی سے پھل لاتا تھا۔ نہ جانے بچے کیا سلوک کر رہے ہیں، مگر میں بول نہ سکتا تھا، نہ ہی وہ مجھے دیکھ سکتی تھی۔ اتنے میں فون کی گھنٹی بجی۔ بیوی بہت دیر تک باتیں کرتی رہی۔ جو اس طویل گفتگو سے میں سمجھا وہ یہ تھا کہ بچے اس مکان کو فروخت کرنا چاہتے تھے۔ ماں نے مخالفت کی کہ وہ کہاں رہے گی، بچے بضد تھے کہ ہمارے پاس رہیں گی۔ میری بیوی کو میری یہ نصیحت یاد تھی کہ ڈیرا اپنا ہی اچھا ہوتا ہے، مگر وہ بچوں کی ضد کے سامنے ہتھیار ڈال رہی تھی۔ گاڑی کا معلوم ہوا کہ بیچی جا چکی تھی۔ بیوی نے خود ہی بیچنے کے لیے کہا تھا کہ اسے ایک چھوٹی آلٹو ہی کافی ہوگی۔ اتنے میں ملازم لاؤنج میں داخل ہوا۔ یہ نوجوان اب ادھیڑ عمر لگ رہا تھا۔ میں اس کا لباس دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ اس نے میری قیمتی برانڈڈ قمیض جو ہانگ کانگ سے خریدی تھی میں نے پہنی ہوئی تھی۔ نیچے وہ پتلون تھی جس کا فیبرک میں نے اٹلی سے خریدا تھا۔ اچھا، تو میرے بیش بہا ملبوسات ملازموں میں تقسیم ہو چکے تھے۔ میں 1 سال لوگوں کی نگاہوں سے غائب رہ کر سب کچھ دیکھتا رہا۔ ایک ایک بیٹے بیٹی کے گھر جا کر ان کی باتیں سنی۔ کبھی کبھاری ابا مرحوم کا یعنی کہ میرا ذکر آتا اور وہ بھی سرسری سا۔ ہاں، زینب میری نواسی اکثر نانا ابو کا تذکرہ کرتی۔ ایک دن ماں سے کہہ رہی تھی، اماں یہ بانس کی میز اور کرسی نانا ابو لائے تھے نا جب میں چھوٹی سی تھی، اسے پھینکنا نہیں۔ ماں نے جواب میں کہا، جلدی سے کپڑے بدل کر کھانا کھاؤ، پھر مجھے سہیلی کے گھر ڈراپ کر دینا۔ میں شاعروں ادیبوں کے اجتماعات اور نشستوں میں بھی گیا، کہیں اپنا ذکر نہ سنا۔ وہ جو بات بات پر مجھے جدید غزل کا ٹرینڈ سیٹر کہا کرتے تھے، جیسے بھول ہی تو چکے تھے۔ اب ان کے ملازموں نے میری کتابیں بھی الماری سے ہٹا دی تھیں۔ ایک چکر میں نے قبرستان کا بھی لگایا۔ میری قبر کا برا حال تھا، گھاس اگی ہوئی تھی، کتبہ پرندوں کی بیٹوں سے اٹا ہوا تھا۔ ساتھ والی قبروں کی حالت بھی کچھ زیادہ بہتر نہ تھی۔ 1 سال کے جائزے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا کہ میری موت سے دنیا کو کوئی فرق نہیں پڑا تھا، ذرا برابر بھی نہیں۔ بیوی یاد کر لیتی تھی، جن بڑے بڑے محکموں اور اداروں کا میں سربراہ رہا تھا وہاں ناموں والے پرانے بورڈ ہٹ چکے تھے۔ دنیا رواں دواں تھی، کہیں بھی میری ضرورت نہ تھی، گھر میں نہ باہر۔ پھر تہذیبی، معاشرتی اور اقتصادی تبدیلیاں تیزی سے آ رہی تھیں اور آئے جا رہی تھیں۔ ہوائی جہازوں کی رفتار 4 گنا بڑھ چکی تھی۔
दुनिया का सारा निज़ाम सिमट कर मोबाइल फ़ोन के अंदर आ चुका था। मैं इन जदीद तरीन मोबाइलों का इस्तेमाल ही ना जानता था। फ़र्ज़ कीजिए मैं फ़रिश्तों से अगर इल्तमास करके दोबारा दुनिया में नॉर्मल ज़िंदगी गुजारने आ भी जाता तो कहीं भी वेलकम ना कहा जाता। बच्चे परेशान हो जाते। उनकी ज़िंदगियों के अपने मंसूबे और प्रोग्राम थे जिनमें मेरी कोई गुंजाइश कहीं भी ना थी। हो सकता था कि बीवी भी कह दे कि तुमने वापस आकर मेरे मसाइल में इजाफा कर दिया है। मकान बिक चुका। मैं तन्हा तो किसी बच्चे के पास भी रह लेती। दो को अब वो कहाँ तक संभालते फिरेंगे। दोस्त थोड़े बहुत बाकी बचे थे, वो भी अब बीमार और चल चलाओ के मराहिल तय कर रहे थे। मैं वापस आता तो दुनिया में मुकम्मल तौर पर अनफिट होता, नए लिबास में पेवंद की तरह, जदीद बस्ती में पुराने मकबरे की तरह। मैंने फरिश्तों से राब्ता किया और अपनी ख्वाहिश बता दी, मैं वापस कब्र में जाना चाहता हूँ। फरिश्ता मुस्कुराया। उसकी बात बहुत मुख्तसर मगर जामे थी। हर इंसान यही सोचता है कि उसके बाद जो खला पैदा होगा वो कभी भरा ही नहीं जा सकेगा, मगर वो ये जानता नहीं कि खला तो कभी पैदा ही नहीं होता। हमारे दिमागों में भी यही सोच है कि ये घर, ये कारोबार, ये नौकरी, ये दुनिया की, घर की, बच्चों की ज़रूरतें और सारे कामकाज मेरी वजह से ही जारी हैं। अगर मैं न रहा तो दुनिया की गर्दिश रुक जाएगी। मगर यही हमारी सबसे बड़ी भूल है।